बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि निगरान काबीना की बड़ी बैठक में बड़े फैसले। बैंक ऑफ पंजाब का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तहलील, 24 घंटों में नया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तश्कील देने का हुक्म। वज़ीर आला नए 12 रुकनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी देंगे। मज़ार बीबी पाकदामन के रास्ते को कुशादा करने के लिए फंड्स का अजरा मंजूर। लेबर कोर्ट और सारिफ अदालत में प्रिजाइडिंग ऑफिसर की नामजदगी की मंजूरी। पंजाब वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट कमेटी की तश्कील की मंजूरी। साबिक चीफ सेक्रेटरी पंजाब अब्दुल्ला सुंबल मरहूम की बेवा को GOR1 में घर का फौरी कब्जा देने का हुक्म। में मज़ार बीबी पाकदामन के रास्ते को कुशादा करने के लिए फंड्स के इजरा की मंजूरी दी गई। काबीना ने फैसला किया कि साबिक चीफ सेक्रेटरी पंजाब अब्दुल्ला सुंबल मरहूम की बेवा को GOR1 में अलाट किए गए घर का फौरी कब्जा दिया जाएगा। इजलास में पंजाब हेल्थ केयर कमीशन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2023 के दोबारा इजरा की मंजूरी दी गई। काबीना ने पंजाब लेबर कोर्ट साहिवाल और फैसलाबाद में प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के ओहदों पर तकर्री की मंजूरी दी। इजलास में डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कोर्ट लाहौर में प्रिजाइडिंग ऑफिसर के ओहदे पर नामजदगी और पंजाब वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट कमेटी की तश्कील की मंजूरी दी गई। सूबाई वज़रा, मुशीरान, चीफ सेक्रेटरी, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस, एडवोकेट जनरल पंजाब और मुतल्लका महकमों के सेक्रेटरीज ने इजलास में शिरकत की। वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास वज़ीर आला मोहसिन नकवी, कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा ने सदारत की। 8 फरवरी के इंतखाबात के लिए जामे सिक्योरिटी प्लान का जायजा लिया गया। इजलास में पोलिंग स्टेशन पर CCTV कैमरों की तनसीब की हिदायत। पुलिस, रेंजर्स और फौजी दस्तों की 3 दर्जों में तैनाती पर तबादला ख्याल। कमेटी ने दहशत गर्दी के खिलाफ सिक्योरिटी इदारों और फोर्सेस की मुश्तरका कोशिशों को सराहा। पंजाब मोहसिन नकवी और कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा की जेर सदारत वज़ीर आला ऑफिस में सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब, चीफ सेक्रेटरी, IG, DG रेंजर्स और दीगर सिविल और अस्करी हुकाम ने शिरकत की। इलेक्शन कमिश्नर पंजाब, सेक्रेटरी दाखिला और दीगर हुकाम ने इलेक्शन के इंतजामात पर ब्रीफिंग दी। इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता अखलाक पर सख्ती से अमल दरामद यकीनी बनाने पर इतफाक किया गया। इजलास में इंतखाबात के दौरान अमन व अमान की फ़ज़ा यकीनी बनाने के लिए इक़दामात का भी जायजा लिया गया। फैसला किया गया कि इलेक्शन डे पर असलहे की नुमाइश और नकलो हमल की पाबंदी पर सख्ती से अमल कराया जाएगा। सोशल मीडिया पर शरअंगेज अनासर की मॉनिटरिंग की जाएगी। गैरिजन एरियाज में सियासी जलसे, जुलूस, झंडे और बैनर्स की इजाजत नहीं दी जाएगी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कहा, वोटर्स को पुरअमन माहौल में हक राय दही का मौका फराहम करने के लिए तमाम इक़दामात उठाए जाएंगे। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा ने कहा, इलेक्शन के हवाले से मुख्तलिफ महकमों के तावन से सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाएगा। पंजाब की मोहसन स्पीड के चर्चे नॉन स्टॉप दौरे, सर्द रातों में भी काम की लगन। रात गए सेफ सिटी अथॉरिटी हेड ऑफिस पहुंच गए। सेफ सिटी मंसूबों पर पेशरफ्त का मुआयना किया। सेफ सिटी अथॉरिटी में इजलास के दौरान इंतखाबात की सिक्योरिटी का जायजा लिया। मोहसिन नकवी बोले कि इंतखाबात का आज़ादाना पुरअमन इनेकाद हमारी जिम्मेदारी है। मोहसिन नकवी कुर्बान लाइन भी गए। पुलिस की रहायशगाहों की तामीर पर पेशरफ्त का जायजा लिया। पंजाब मोहसिन नकवी ने आम इंतखाबात के पुरअमन इनेकाद को यकीनी बनाने के लिए ज़रूरी हदायत देते हुए कहा कि आम इंतखाबात के पुरअमन इनेकाद के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम किए जाएं। आम इंतखाबात का आज़ादाना और पुरअमन इनेकाद यकीनी बनाना कौमी जिम्मेदारी है। इंस्पेक्टर जनरल की क़यादत में पंजाब पुलिस ने पहले भी डिलीवर किया है और अब भी ये कौमी फरीज़ा बतरीके एहसन सर अंजाम देगी। इजलास में फैसलाबाद, गुजरांवाला और रावलपिंडी के सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स पर पेशरफ्त का भी जायजा लिया गया। मोहसिन नकवी ने कहा कि अवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स इंतहाई अहमियत रखते हैं। मंसूबे जल्द अज जल्द मुकम्मल किए जाएं। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कुर्बान लाइन्स में पुलिस की रिहायशगाहों की तामीर के मंसूबे पर होने वाली पेशरफ्त का भी जायजा लिया। पुलिस अपार्टमेंट्स का मुआयना किया और तामीराती कामों में आला मेयार को सराहा। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने आम इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी इंतजामात और पुलिस की रिहायशगाहों के मंसूबे के बारे में ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का एक और शाहकार मंसूबा मज़ार बीबी पाकदामन अपग्रेडेशन का इफ्तिताह कर दिया। मोहसिन नकवी ने वज़रा और उलमा के हमरा मज़ार बीबी पाकदामन पर हाजिरी दी। मंसूबे का जायजा लिया, दुआ भी की। मीडिया से गुफ्तगू में बोले, जो मुमकिन था कर दिया, बाकी काम नए आने वाले करेंगे। मोहसिन नकवी का एम्प्रेस रोड से मज़ार के दाखिली रास्ते की कुशादगी के प्रोजेक्ट का भी ऐलान। मज़ार बीबी पाकदामन अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट की इफ्तिताही तकरीब हुई। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल होने वाले मज़ार बीबी पाकदामन अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया। मोहसिन नकवी ने मज़ार के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा करके तामीराती मयार को सराहा। आर्किटेक्ट नैयर अली दादा को गले लगा लिया। इस मौके पर वज़ीर आला ने एम्प्रेस रोड से मज़ार के दाखिली रास्ते की कुशादगी के प्रोजेक्ट का भी ऐलान किया। मोहसिन नकवी इलाका मकीनों से भी मिले। इलाका मकीनों और ज़ायरीन ने वज़ीर आला मोहसिन नकवी को खराज तहसीन पेश किया। ज़ायरीन का कहना था
محسن نقوی اور ان کی ٹیم نے مزار بی بی پاک دامن کی تعمیر کا حق ادا کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، مزار بی بی پاک دامن مکمل ہو گیا ہے۔ مستقبل میں جب بھی پاکستان کی تاریخی عمارتوں کا ذکر ہوگا تو مزار بی بی پاک دامن کا ضرور ذکر ہوگا۔ آئندہ 10 سے 12 روز میں مزار بی بی پاک دامن ایمپریس روڈ سے براہ راست منسلک ہو جائے گا۔ ایمپریس روڈ سے توسیع شدہ راستے کی وجہ سے مزار میں آمد و رفت میں آسانی ہوگی، جو ممکن تھا بی بی پاک دامن کے مزار کے لیے کیا۔ داتا دربار مزار کے توسیع پروجیکٹ میں تیزی سے کام جاری ہے۔ دعا ہے کہ افتتاح کر کے جائیں۔ احاطے میں 2/3 توسیع کر رہے ہیں۔ محسن نقوی نے وزراء علماء کے ہمراہ مزار بی بی پاک دامن پر حاضری بھی دی۔ فاتحہ خانی کی صوبائی وزراء جمال ناصر، جاوید اکرم، اصفر علی ناصر، ابراہیم مراد موجود تھے۔ وہاب ریاض، چیف سیکرٹری آئی جی اور دیگر حکام بھی موجود تھے۔ یہ پاکستان کی فیوچر میں جب ہسٹوریکل بلڈنگز کا ذکر ہوگا تو یہ والی مزار اس میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ شامل ہوا کرے گا انشاءاللہ تعالی، اور مجھے امید ہے کہ اگلے 10 سے 12 روز کے اندر یہ ایمپریس روڈ کے ساتھ مزار ڈائریکٹلی لنک ہو جائے گا۔ شدید سردی میں نمونیا خطرناک بن گیا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں نمونیا کے نہ صرف کیسز بلکہ اموات کی تعداد میں بھی اضافہ جاری۔ اور گزشتہ 24 گھنٹوں میں شہر لاہور میں نمونیا سے مزید 2 بچے جام حق ہو گئے۔ 24 گھنٹوں کے دوران صبح بھر میں 12 بچے جان کی بازی ہار گئے۔ دوسری طرف کیسز میں بھی اضافہ جاری۔ 24 گھنٹوں کے دوران لاہور میں نمونیا کے مزید 230 نئے مریض سامنے آ گئے، جبکہ پنجاب میں 24 گھنٹوں کے دوران مزید 491 مریض سامنے آئے جو مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ گزشتہ 7 روز کے دوران شہر لاہور میں 7 بچے نمونیا سے جاں بحق ہوئے اور صبح بھر میں بھی گزشتہ 7 روز کے دوران 82 بچے جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ نگران حکومت کا ایک اور تاریخی اقدام، گنگارام ہسپتال کی 80 برس کے بعد تزئین و آرائش جاری۔ سیوریج واٹر سپلائی بجلی کی وائرنگ تبدیل کر دی گئی۔ آپریشن تھیٹرز، واش رومز بھی نئے تعمیر ہوں گے۔ گنگارام ہسپتال کی تاریخی عمارت کی ریویمپنگ کا کام تیزی سے جاری ہے۔ بیڈز، طبی آلات، مشینری نئی فراہم کی جائے گی۔ سیوریج واٹر سپلائی بجلی کی وائرنگ تبدیل کر دی گئی ہے۔ آپریشن تھیٹرز، واش رومز بھی نئے تعمیر ہوں گے۔ تاریخی عمارت کے اسٹرکچر کی مضبوطی کو جانچنے کے بعد ریویمپنگ کا آغاز کیا گیا ہے۔ گنگارام ہسپتال کی تاریخی عمارت کی بحالی کے لیے غیر قانونی تبدیلیوں کو ختم کر دیا گیا ہے۔ مریضوں کو جدید طبی سہولیات میسر ہوں گی۔ گنگارام ہسپتال کی ریویمپنگ کے منصوبے پر 1 ارب روپے سے زائد لاگت کا تخمینہ ہے۔ برکت مارکیٹ وائی جنکشن منصوبے پر بڑا بریک تھرو۔ الیکشن کمیشن نے حکومت کو کام کرنے کی اجازت دے دی۔ نہر سے قبل وائی جنکشن پر فل ہائٹ انڈر پاس دیا جائے گا۔ ٹھوکر سے آنے والی ٹریفک کے لیے کیمپس پل پر 2 لین فلائی اوور بنے گا۔ منصوبے کی لاگت کا تخمینہ 4 ارب لگایا گیا ہے۔ آنے والی ٹریفک کو نہر سے قبل وائی جنکشن پر فل ہائٹ انڈر پاس دیا جائے گا۔ ٹھوکر سے آنے والی ٹریفک کو کیمپس پل پر 2 لین فلائی اوور دیا جائے گا۔ نگراں پنجاب حکومت نے منصوبہ ایل ڈی اے سے لے کر سی بی ڈی کو دے دیا تھا۔ نیسپاک کی مشاورت سے منصوبے کا ڈیزائن اور لاگت بنا کر PC1 تیار کیا گیا تھا۔ پنجاب حکومت نے منصوبے کی باقاعدہ منظوری کے لیے الیکشن کمیشن سے درخواست کر رکھی تھی۔ منصوبے کی لاگت کا تخمینہ 4 ارب سے زائد لگایا گیا ہے۔ منصوبے کی PC1 کی منظوری آئندہ CBD کے اجلاس سے لی جائے گی۔ منصوبے کا کانٹریکٹ G2G کیا جائے گا۔ منصوبے کی تکمیل سے ٹھوکر براستہ گلبرگ تا کینٹ ڈیفنس مکمل سگنل فری کوریڈور ہوگا۔ محکمہ خزانہ نے محکمہ پولیس اور محکمہ صحت کو بجٹ جاری کر دیا۔ پولیس کو لیڈی پولیس کے لیے ای بائک خریدنے کے لیے گرانٹ دی گئی، جبکہ اسپتالوں کی ریویمپنگ کے لیے بھی فنڈ جاری کر دیے گئے ہیں۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے لیڈی پولیس کے لیے ای بائکس کی خریداری کے لیے 3 کروڑ روپے جاری کر دیے ہیں، جبکہ PIC کی ری ویمپنگ کے لیے 22 کروڑ 50 لاکھ روپے جاری ہوئے ہیں۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کو مختلف ہسپتالوں کی ری ویمپنگ کے لیے بھی 24 کروڑ 75 لاکھ روپے جاری کیے گئے ہیں۔ محکمہ ہیلتھ کو فرنیچر اور ساز و سامان کی خریداری کے لیے مزید 1 ارب 70 کروڑ روپے جاری کر دیے گئے ہیں۔ محکمہ خزانہ نے یہ بجٹ آن لائن کر دیا ہے۔ صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا اجلاس ہوا۔ چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ افتخار علی سہو نے صدارت کی۔ 3 منصوبوں کے لیے 7 ارب روپے سے زائد فنڈز منظور کیے گئے۔ P&D بورڈ میں صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا اجلاس ہوا، جس کی صدارت چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ افتخار علی سہو نے کی۔ اجلاس میں ہیلتھ سیکٹر کی 3 ترقیاتی اسکیموں میں ترمیمی فنڈز کی منظوری دی گئی۔ مجموعی طور پر 3 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 7 ارب روپے سے زائد فنڈز منظور کیے گئے۔ میو ہسپتال کے تزئین و آرائش کے ترمیمی منصوبے کے لیے 2 ارب 33 کروڑ 48 لاکھ منظور کیے گئے۔ گنگارام ہسپتال کے تزئین و آرائش کے ترمیمی منصوبے کے لیے 1 ارب 28 کروڑ 70 لاکھ منظور کیے گئے۔ سروسز ہسپتال کی ری ویمپنگ کے ترمیمی منصوبے کے لیے 4 ارب 2 کروڑ 40 لاکھ کی منظوری دی گئی۔
पंजाब भर के 9 तालीमी बोर्ड्स की खुद मुख्तारी खत्म करके एक बोर्ड बनाने का मामला। महकमे तालीम ने सूबा भर में एक तालीमी बोर्ड की पॉलिसी के लिए काम तेज कर दिया। तालीम ने सूबा भर में एक तालीमी बोर्ड की पॉलिसी के लिए वर्किंग शुरू कर दी। 9 तालीमी बोर्ड्स को खत्म करके एक बोर्ड को इख्तियारात दिए जाएंगे। एक मरकजी बोर्ड के नीचे दीगर तमाम बोर्ड्स होंगे। लाहौर या मुल्तान तालीमी बोर्ड को मरकजी बोर्ड बनाया जाएगा। महकमा तालीम ने वन बोर्ड पॉलिसी के लिए पेपर वर्क तैयार करना शुरू कर दिया। महकमा तालीम के मुताबिक वन बोर्ड होने की वजह से फैसला साजी में आसानी होगी। रहनुमा पीपल्स पार्टी की आसिफा भुट्टो जरदारी N127 की इंतखाबी मुहिम में सरगर्म। बिलावल भुट्टो जरदारी की इंतखाबी मुहिम के दौरान लोगों में घुल मिल गए। हल्के के वोटर्स को अपने भाई के लिए तीर पर मोहर लगाने का पैगाम देती रहीं। N127 सियासी जमातों का मरकज़े निगाह बन गया। रहनुमा पीपल्स पार्टी आसफा भुट्टो जरदारी हल्के में निकली तो जियालों और जियालियों ने भुट्टो की नवासी को खुशामदीद कहा, गुलपाशी की गई और खूब नारेबाजी भी की गई। आसफा भुट्टो जरदारी ने जियालियों को गले लगाया और उनके पास जा जाकर अपने भाई की कामयाबी के लिए तीर पर मोहर लगाने का पैगाम दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी आपका चेयरमैन, आपका भाई एक मंशूर दिया है। ये एक अवाम दोस्त मंशूर है, ये एक गरीब दोस्त मंशूर है। आपने सब गली गली जाना है, घर घर जाना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का डंडा लेकर जाए और इंशाल्लाह ताला 8 फरवरी जीत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को होगी। आसफा भुट्टो ने कारकुनों के साथ सेल्फियां भी बनवाई। आसफा भुट्टो जरदारी ने नारे लगवाकर कारकुनों का लहू भी करमाया। वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम। आसफा भुट्टो ने N127 के मरकजी दफ्तर का इफ्तिताह किया। कन्वेंशन में स्टेज पर अपने लिए रखी VIP कुर्सी पर एहतरामन साबिक गवर्नर चौधरी सरवर को बिठा दिया। चौधरी सरवर ने आसफा भुट्टो को लाहौर में जलसे की कामयाबी पर मुबारकबाद दी। इस मौके पर शहरी रहमान, शैला रजा, सोनिया खान, फायजा मलिक, शाहिदा जबी, सेनेटर सहर कामरान, फैसल मीर, मियां मिसबाउर रहमान, अदनान गोरसी समेत जियालों और जियालियों की कसीर तादाद भी मौजूद थी। कैमरामैन खालिद मलिक के साथ हसन अली, सिटी 42। लाहौर में हर तरफ शेर आया की गूंज। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 8 फरवरी के इंतखाबात जीतने के लिए मुतहरिक। नून लीगी उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम जोरों शोर से जारी है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कॉर्नर मीटिंग्स का इनेकाद किया गया। इंतखाबी दफातर का इफ्तिताह भी किया गया। 122 और PP 155 में मुस्लिम लीग की इंतखाबी मुहिम जारी। ख्वाजा साद रफीक और नईम शहजाद भट्टी ने हल्के के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। ख्वाजा साद रफीक और नईम शहजाद भट्टी ने PF कॉलोनी, गौसिया कॉलोनी, खैबर कॉलोनी, न्यू ऑफिसर कॉलोनी और बकर महल्ला सदर कैंट में मुख्तलिफ कॉर्नर मीटिंग से खिताब किया। नासर डोगर, अंसर डोगर और इसहाक डोगर की जानिब से गौसिया कॉलोनी में कॉर्नर मीटिंग का एहतमाम किया गया। ख्वाजा साद रफीक का कहना था कि पाकिस्तान को एक मरतबा फिर मियां नवाज शरीफ की क़यादत में तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। जमील पार्क PP 150 में नून लीग की जानिब से कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया। शाइस्ता परवेज मलिक और ख्वाजा इमरान नजीर ने शिरकत की। सलाहुद्दीन, यूसुफ मुश्ताक, मलक शकील समेत बड़ी तादाद में लीगी कारकुनान शरीक हुए। ख्वाजा इमरान नजीर ने खिताब करते हुए कहा कि PTI की हुकूमत और उनके वजीर आजम ने इस मुल्क को तबाह कर दिया। शाइस्ता परवेज मलिक का कहना था 8 फरवरी को मरियम नवाज को अपने वोटों से सुरखरू करेंगे। N119 PP 150 में नून लीग की इंतखाबी मुहिम जारी। मोहम्मदीन कॉलोनी UC 129 में भी नून लीग के इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह कर दिया गया। शफाकत अली और मलक जुल्फकार ने UC 129 में तकरीब का इनेकाद किया। सीनियर रहनुमा नून लीग शाइस्ता परवेज मलिक, उम्मीदवार PP 150 ख्वाजा इमरान नजीर ने शिरकत की और इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह किया। लीगी रहनुमाओं ने कारकुनान को 8 फरवरी के हवाले से भरपूर तैयारी करने की हिदायत की। नून लीग की इंतखाबी मुहिम जारी। गौसिया चौक, कॉलेज रोड, बागबानपुरा में शाइस्ता परवेज मलिक, ख्वाजा इमरान नजीर की कॉर्नर मीटिंग में शिरकत। लीगी रहनुमाओं ने अहले इलाका से 8 फरवरी को मरियम नवाज शरीफ को सुरखरू करने की अपील की। ख्वाजा इमरान नजीर ने कहा 2016 में IMF से मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान का पीछा छुड़वा लिया था। हम 28 मई वाले हैं, 9 मई वाले नहीं। N123 और PP 158 में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार शहबाज शरीफ की इंतखाबी मुहिम जारी। राव शहाबुद्दीन ने हल्के के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और घर घर जाकर शेर के निशान पर मोहर लगाने की अपील की। लीगी रहनुमा और साबिक डिप्टी मेयर लाहौर राव शहाबुद्दीन ने गांव लेल और बाऊ बोला का दौरा किया। साबिक UC चेयरमैन मोहम्मद रमजान म्याऊ, मुनीर भुट्टो, चौधरी तारक, उस्मान म्याऊ, मोहम्मद बाबर और बाबा शेर समेत दीगर लीगी कारकुनान के हमरा घर घर जाकर शहबाज शरीफ का पैगाम पहुंचाया।
سابق مشیر وزیر اعلی پنجاب شفقت حسین پاندہ صدر مسلم لیگ نون یوسی 227 مظہر اقبال مغل کی رہائش گاہ پر آئے۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار NA 127 عطاءاللہ تارڑ بھی ہمراہ تھے۔ سابق مشیر شفقت حسین پاندہ نے مظہر اقبال مغل اور لیگی کارکنان کے گلے شکوے دور کیے اور عطاءاللہ تارڑ کی انتخابی مہم چلانے اور سپورٹ کرنے کی درخواست کی۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار سہیل شوکت بٹ نے انتخابی مہم کے حوالے سے مشاورتی اجلاس بلایا۔ سہیل شوکت بٹ کا کہنا ہے ہمیشہ کی طرح میاں نواز شریف پاکستان کو بحران سے نکالیں گے۔ اس موقع پر سہیل شوکت بٹ کا کہنا تھا انتخابی مہم عروج پر ہے، منامہ کی عوام بھرپور انداز میں حمایت کا اعلان کر رہی ہے۔ ابھی آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ صادر رفیق NA 122 میں کارنر میٹنگ سے خطاب کر رہے ہیں۔ جیل میں ہونے کے باوجود ہم نے اسمبلی کا بائیکاٹ نہیں کیا اور وہاں سے استعفیٰ نہیں دیا، اور ہم اپوزیشن کی سیٹ پہ بیٹھ کے شہباز شریف صاحب جیل سے آتے ہیں پروڈکشن آرڈر پہ، اور پیشکش کیا کرتے ہیں کہ ہمیں مساق معیشت کرنا چاہیے، یہ پیشکش کی تھی نا، جس کا عمران خان صاحب نے مذاق اڑایا اور اس گولڈن اپرچونٹی کو ضائع کر دیا۔ بھئی اپوزیشن آپ کو کہہ رہی ہے کام تو گورنمنٹ کا ہے، کر اپوزیشن رہی ہے، مان جاؤ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں ایک ایگریمنٹ ہوگا اور ملک کی اکنامک پالیسیز میں کنٹینیوٹی آ جائے گی، اور پھر کوئی بھی آئے گا کوئی بھی جائے گا، وہ تسلسل جو ہے اس کو وہ انٹرپٹ نہیں کیا جائے گا۔ لیکن چونکہ وہاں پہ ہے ہی کچھ نہیں، مجھے تو تقریباً یقین ہو گیا کہ اپر سٹوری خالی ہے، تو وہ ہر بات کو نیگیٹو لیتے تھے، یا سیڈسٹ ہیں یا اپروچ ایسی ہے کہ پازیٹیو سائڈ پہ دیکھنا ہی نہیں ہے۔ ہوتے ہیں ایسے لوگ جو تصویر کا سیاہ پہلو ڈارک سائڈ دیکھتے ہیں اور اس کو دوسری طرف سے نہیں دیکھتے۔ سو انہوں نے ایک نہیں دو نہیں، انہوں نے سارے مواقع ضائع کیے ہیں بات کرنے کے، ڈائیلاگ کے، ریزالو کے، ملک کو جوڑنے کے اور پاکستان کو آگے لے کے جانے کے۔ یہ سمجھ آ جانی چاہیے کوئی اکیلا اس ملک کو مشکلات سے نہیں نکال سکتا۔ ہمیں تو یہ سمجھ بہت پہلے آ گئی تھی، ہمیں تو اسی وقت آ گئی تھی جب ہم نے محترمہ کے ساتھ میثاق جمہوریت کیا تھا، انہیں بھی آ گئی تھی، ہمیں بھی آ گئی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ ہم آپس میں جھڑپیں کرتے ہیں، لیکن جب وقت آتا تو بیٹھ جاتے ہیں ٹیبل پہ۔ ساری دنیا میں سیاست ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں PP 163 لیگی امیدوار صوبائی اسمبلی میاں عمران جاوید کی جانب سے منورٹی ورکر کنونشن، بی بی وڈیری سمیت سیاسی شخصیات نے شرکت کی۔ مزید احوال جانیں گے طلحہ اشرف سے۔ جی طلحہ، آگاہ کیجیے گا۔ PP 163 میں موجود ہوں، جبکہ مسلم لیگ نون کی جانب سے ورکر کنونشن کا انعقاد کیا گیا ہے۔ امیدوار PP 163 جو کہ میاں عمران جاوید میں رہنما موجود ہیں، ان سے بھی بات چیت لیتے ہیں۔ بتائیے گا کہ کیا کہیں گے، کارنر میٹنگز کی جا رہی ہیں، ورکر کنونشن کیے جا رہے ہیں، مہم کے حوالے سے بتائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج یہ منورٹی ورکر جو ونگ ہے اس کا یہ آج ایک پنڈال سجا ہے، ایک چھوٹی سی میٹنگ تھی، لیکن آپ دیکھیں کہ میاں محمد نواز شریف سے جو ہے منورٹیز کی بھی کتنی ایفیلیشنز ہیں اور کتنی محبت ہیں، کیونکہ یہ بھی سمجھتے ہیں، جانتے ہیں اور مانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر خوشحالی صرف میاں محمد نواز شریف لا سکتے ہیں۔ میڈم آپ بتائیے گا کیا کہیں گے، کمپین جاری ہے، مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک کیسے دیکھتی ہے؟ مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک کیسے دیکھتی ہے؟ میاں نواز شریف۔ یہ تو ان کا جوش و جذبہ آپ کو بتا ہی رہا ہوگا کہ ووٹ بینک ہمارا کتنا۔ بیٹا ہمیشہ میاں نواز شریف کا ووٹ بینک تھا اور ہے اور رہے گا۔ یہ جو پچھلی دفعہ دھند پڑی تھی نا، اس دفعہ پڑنے نہیں دیں گے۔ بالکل، میاں نواز شریف اور مسلم لیگ نون کی جو کہ پر امیدی کا اظہار۔ ٹھیک ہے طلحہ اشرف، بہت شکریہ آپ کا۔ شہری 8 فروری کے الیکشن میں تیر کو ووٹ دیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدواروں کی شہر بھر میں کارنر میٹنگز، ورکرز کنونشن میں شہریوں سے اپیلیں۔ مختلف علاقوں میں پیپلز پارٹی کے امیدواروں کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ NA 127 میں کارنر میٹنگ کا اہتمام کیا گیا۔ نادیہ شاہ بخاری، تقدس بھٹی، نثار بھٹی، کامران راج، صابر بھٹی شریک ہوئے۔ شاہدہ اسلم، فرزانہ شفاقت، سونیا شاہد، آسیہ نوید نے شرکت کی۔ خلیل کامران نے کہا پیپلز پارٹی غریبوں، شہیدوں، کسانوں، مزدوروں کی پارٹی ہے۔ 8 فروری پیپلز پارٹی کی جیت کا دن ہوگا۔
PP 162 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मंजर अब्बास खोकर की मसीही बरादरी से कॉर्नर मीटिंग का एहतमाम किया गया, जिसमें जनरल सेक्रेटरी मॉनिटरिंग विंग सेंट्रल पंजाब खलील कामरान समेत मसीही बरादरी ने कसीर तादाद में शिरकत की। मसीही बरादरी ने मंजर अब्बास खोकर को इलेक्शंस में वोट डालने की यकीन दहानी करवाई। PP 159 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कॉर्नर मीटिंग मसीह बरादरी की बड़ी तादाद ने पीपल्स पार्टी की हमायत का ऐलान कर दिया। उमर शरीफ बुखारी ने कहा, इलाके में पीपल्स पार्टी का वोट बहुत ज्यादा है, हल्का में मसीह बरादरी भी पीपल्स पार्टी के साथ है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीतेगी। PP 150 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़ेरे एहतमाम खवातीन वर्कर्स कन्वेंशन 8 फरवरी पीपल्स पार्टी की जीत का दिन होगा। शहला रजा ने कहा, खवातीन बहुत से मसाइल का शिकार हैं, पीपल्स पार्टी ने खवातीन पुलिस स्टेशन बनाए, बेनजीर कार्ड जारी किया। 8 फरवरी पीपल्स पार्टी की जीत का दिन होगा। अब की बार आवाम जमात इस्लामी को हुकूमत में देखना चाहती है। जमात इस्लामी के उम्मीदवारों की शहरियों से मुलाकातों में तराजू को वोट देने की इल्तिजा। शहर भर में जमात के उम्मीदवार कॉर्नर मीटिंग मुशावरती इजलासों में मसरूफ रहे। अल्लामा इकबाल टाउन में नजमी आलम की जानिब से तराजू कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया। उम्मीदवार NA 128 लियाकत बलोच और उम्मीदवार PP 169 अहमद सलमान बलोच ने शिरकत की। लियाकत बलोच का कहना था कि अगर अल्लाह ताला ने जमात इस्लामी को मौका दिया तो IMF से कर्जा लेने की बजाय मुल्क को अपने कदमों पर खड़ा करेंगे। मीटिंग में डॉक्टर एजाज नजीर, इश्तियाक गुज्जर, एजाज अहमद आलम, नजीर अहमद चौधरी समेत दीगर ने शिरकत की। जमात इस्लामी के NA 127 के उम्मीदवार सैयद एहसानुल्लाह वक्कास की जानिब से कॉर्नर मीटिंग का एहतमाम किया गया। कॉर्नर मीटिंग में इलाके भर से नौजवानों ने शिरकत की। इलाका मकीनों ने जमात इस्लामी की हमायत का ऐलान कर दिया। जमात इस्लामी के उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली NA 118 चौधरी मोहम्मद शौकत और उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली PP 148 सैफुर रहमान ने हल्का के स्कूल सरबराहान से मुशावरती इजलास मुनक्किद किया। स्कूल सरबराहान ने जमात इस्लामी की मुकम्मल हमायत का ऐलान कर दिया। UC 271 में जमात इस्लामी के जलसे का इनेकाद किया गया। जलसा में अहले इलाका की कसीर तादाद ने शिरकत की। उम्मीदवार बराए PP 160 हाफिज लईक अहमद का कहना था कि जमात इस्लामी ने ना कभी करप्शन की और ना ही कभी अवाम का माल खाया। आपके तमाम मसाइल का हल सिर्फ जमात इस्लामी है। UAT में ऑटोमोटिव इंजीनियरिंग कांग्रेस एंड एक्सपोजिशन का इनेकाद किया गया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने खसूसी शिरकत की। पहली 3 रोजा ऑटोमोटिव इंजीनियरिंग कांग्रेस एंड एक्सपोजिशन मुनक्किद की गई। ऑटोमोटिव इंजीनियरिंग सेंटर UAT ने इख्तिताम किया। तकरीब में गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान, वाइस चांसलर UAT प्रोफेसर डॉक्टर नासिर हयात, अमरीकी कौंसल जनरल क्रिस्टन के हॉकल्स ने शिरकत की। डॉक्टर अली हुसैन काजमी, डॉक्टर यास मिर्जा, शाहजेब अमजद, राहिल असगर, प्रोफेसर डॉक्टर फरिया जहरा काजमी समेत डीन्स और फैकल्टी मेंबरान भी शरीक हुए। गवर्नर पंजाब का कहना था, मौसमियाती तब्दीलियों के बाइस बहुत से चैलेंजेस का सामना है। पाकिस्तान को सरसब्ज और शादाब बनाने के लिए इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर मुंतकिल होना होगा। The conference will inshallah be a platform to deliberate on strategies to accelerate the adoption of electric vehicles in Pakistan. The discussion will not only revolve around the technological advancements in EVs, but also address the infrastructure and policy frameworks essential for fostering a robust electric mobility ecosystem. अमरीकी कौंसल जनरल क्रिस्टन के हॉकल्स ने दोनों ममालिक के दरमियान तालीम और दीगर शोबों में काम को मजीद फरोग देने पर जोर दिया। The US Educational Foundation in Pakistan for sponsoring this event and for their efforts in supporting science and STEM in the Pakistani academic community. As we all know, the world is transforming rapidly, and these sorts of changes affect Pakistan, the United States, and countries all around the world. गवर्नर पंजाब ने नुमाइश में रखी जाने वाली गाड़ियों, रिक्शों और मोटरसाइकिलों को भी देखा। तकरीब के इख्तिताम पर मेहमानाने गरामी को शील्ड से भी नवाजा गया। कैमरामैन सैयद महराज की हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए सिटी 42।